दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वक्त का सफ़र, स्टीफन हॉकिंग। तर्जुमा नाज़िर महमूद। स्टीफन हॉकिंग की किताब अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम का उर्दू तर्जुमा। चैप्टर 1, कायनात की तस्वीर। एक मर्तबा कोई मारूफ साइंसदान इल्म फल्कियात पर अवामी लेक्चर दे रहा था। कुछ लोग कहते हैं वो बर्ट्रैंड रसेल था। उसने बयान किया कि किस तरह ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है और किस तरह सूरज सितारों के एक वसी मजमूए यानी कहकशां गैलेक्सी के गिर्द गर्दिश करता है। लेक्चर के इख्तिताम पर एक छोटी सी बूढ़ी औरत जो हॉल के पीछे कहीं बैठी हुई थी खड़ी हुई और बोली, जो कुछ तुमने बयान किया है बकवास है। दुनिया असल में एक चिपटी तश्तरी है जो एक बहुत बड़े कछुए की पुश्त पर धरी है। साइंसदान जवाब देने से पहले फतह के एहसास के साथ मुस्कुराया। ये कछुआ किस चीज़ पर खड़ा है? बूढ़ी औरत बोली, तुम बहुत चालाक बनते हो नौजवान, बहुत चालाक। लेकिन ये सारे कछुए ही तो हैं जो नीचे तक गए हुए हैं। बहुत से लोग हमारी तस्वीर कायनात को कछुओं का लामहदूद मीनार तस्वुर करने को मुज़हका खेज समझेंगे, लेकिन हम किस बुनियाद पर यह कह सकते हैं कि हमारा इल्म उससे बेहतर है? हम कायनात के बारे में क्या जानते हैं और हमने ये कहाँ से जाना है? कायनात कहाँ से आई है और कहाँ जा रही है? क्या कायनात की कोई इब्तदा थी? और अगर थी तो इससे पहले क्या था? वक्त की माहियत क्या है और क्या ये कभी अपने अख्ताम को पहुँचेगा? जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से मुमकिन होने वाली इल्म तिब्बियात की कामयाबियों ने इन कदीम सवालात के कुछ जवाबात तजवीज़ किए हैं। एक दिन हमें ये जवाबात ऐसी ही आम चीज़ मालूम होंगे जैसे सूरज के गिर्द ज़मीन का घूमना, या शायद ऐसे ही मुज़हका खेज जैसे कछुओं से बना हुआ मीनार। सिर्फ वक्त जो कुछ भी वो है ही उसका जवाब देगा। 340 कबल मसीह में यूनानी फ़लसफ़ी अरस्तो ने अपनी किताब अफलाक पर ऑन द हेवन में ज़मीन के चिपटे होने की बजाय गोल होने पर इसके बावजूद कि पेशगोई किए जाने वाले मदार इन मदारों से मुताबिकत नहीं रखते थे जिनका उस वक्त मुशाहिदा किया जाना मुमकिन था। 1609 में अरस्तु और बेतलेमोस के नज़रिए को कारी ज़रब लगी। गैलीलियो ने उस बरस दूरबीन की मदद से रात के वक्त आसमान का मुशाहिदा शुरू किया। दूरबीन उस वक्त नई ईजाद हुई थी। उसे मुश्तरी सियारे के मुशाहिदे से पता चला कि सैयारा छोटे छोटे हवारियों और चांदों में घिरा हुआ है जो उसके गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। इसके मख्फी मैनी ये थे कि हर चीज़ को बराह रास्त ज़मीन के गिर्द घूमने की ज़रूरत नहीं, जैसा कि अरस्तु और बतलेमोस समझते थे। बिलाशुबा उस वक्त ये समझना मुमकिन था कि कायनात के मरकज़ में ज़मीन साकित है और मिश्तरी के चांद बहुत पेचीदा रास्तों पर दरअसल ज़मीन के गिर्द घूम रहे हैं और बज़ाहिर ऐसा लगता है जैसे वो मिश्तरी के गिर्द चक्कर लगा रहे हों। बहर सूरत कोपरनिकस का नज़रिया फिर भी काफ़ी सादा ही था। इस दौर में योहानिस केपलर ने कोपरनिकस के नज़रिए को बेहतर बना दिया था और कहा था कि सैयारे दायरों में नहीं बल्कि बेज़वी रास्तों पर हरकत करते हैं। बेज़वी रास्ता लंबाई की तरफ खींचे हुए दायरे की तरह होता है। चुनाचे ये मुमकिन हुआ कि पेश गोइयाँ मुशाहिदात के मुताबिक होने लगी। जहाँ तक केपलर का ताल्लुक है, बेज़वी मदारों का मफरूज़ा महज आर्जी था और थोड़ा नागवार भी, क्योंकि बेज़वी रास्ते दायरों की निस्बत नामुकम्मल थे। तकरीबन हादिसाती तौर पर यह मालूम करने के बाद कि बेज़वी मदार मुशाहिदात के मुताबिक हैं, वो इस बात को अपने इस नज़रिए से हम आहंग ना कर सका कि सैयारे मकनातीसी कुव्वत के ज़रिए सूरज के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। इसकी तशरीह बहुत अरसे के बाद 1687 में सर आइजक न्यूटन ने अपनी किताब में की, जो शायद तिब्बियाती उलूम पर शाये होने वाली सबसे अहम तसनीफ़ है। इसमें न्यूटन ने ना सिर्फ ज़मान व मकान में अजसाम की हरकत का नज़रिया पेश किया बल्कि इन हरकत का तज्ज़िया करने के लिए पेचीदा रियाजी भी तश्कील दी। इसके अलावा न्यूटन ने हमागीर तजाज़ुब का एक कानून भी तश्कील दिया, यूनिवर्सल ग्रेविटेशन, जिसकी रूह से कायनात में मौजूद तमाम अजसाम एक दूसरे की तरफ खींच रहे हैं। इस कशिश का इन्हसार उन अजसाम की कमियत और कुर्बत पर है। ये वो कुव्वत है जो चीज़ों को ज़मीन पर गिराती है। ये कहानी कि न्यूटन के सर पर सेब गिरने से वो मुतासिर हुआ था,
यकीनी तौर पर मन घड़त है। न्यूटन ने सिर्फ इतना कहा था कि वो इस्तगराक के आलम में था कि सेब के गिरने से उसे तजाजुब या कशिश सकल का ख्याल आया था। न्यूटन ने ये भी वाज़ेह किया था, इस कानून के मुताबिक ये तजाजुब ही है जो चाँद को ज़मीन के गिर्द बेज़वी मदार में गर्दिश करने पर मजबूर करता है और ज़मीन और सैयारों को सूरज के गिर्द बेज़वी रास्तों पर चलाता है। कोपरनिकस के मॉडल ने बतलीमूस के आसमानी कुर्रों से और इस ख्याल से कि कायनात की एक कुदरती हद होती है निजात हासिल कर ली। चूँकि जामिद सितारे ज़मीन की महवरी गर्दिश से पैदा होने वाली हरकत के सिवा आसमान पर अपना मकाम तब्दील करते हुए महसूस नहीं होते, इसीलिए फितरी तौर पर यह फ़र्ज़ कर लिया गया कि जामिद सितारे भी सूरज की तरह के अजसाम हैं, लेकिन बहुत दूर वाक़ हैं। न्यूटन को यह अंदाज़ा हो गया था कि तजाज़ुब के नज़रिए के मुताबिक चूँकि सितारे एक दूसरे के लिए कशिश रखते हैं, इसलिए उनका बेहरकत रहना मुमकिन नहीं। तो फिर क्या वो सब एक साथ मिलकर किसी नुक्ते पर गिर नहीं जाएंगे? 1691 में न्यूटन ने इस दौर के एक और नामवर मुफक्किर रिचर्ड बेंटली के नाम एक ख़त में ये दलील पेश की कि ऐसा होना यकीनन मुमकिन होता, लेकिन सिर्फ उस सूरत में जब सितारों की एक महदूद तादाद मकान स्पेस के एक महदूद हिस्से के अंदर मौजूद होती। लेकिन फिर उसने अपने इस्तदलाल को आगे बढ़ाते हुए कहा, सितारे तो लामहदूद हैं और वो लामहदूद मकामे कमोबेश एक ही तरह फैले हुए हैं, लिहाजा ऐसा होने का इम्कान नहीं है क्योंकि इनको गिरने के लिए कोई मरकजी नुक्ता मैसर नहीं आ सकता। ये इन मुश्किलात की एक मिसाल है जिनसे आपका वास्ता लामुतनाहियत के बारे में गुफ्तगू करते हुए पड़ेगा। लामुतनाही कायनात में हर नुक्ता मरकजी नुक्ता समझा जा सकता है क्योंकि इसके हर तरफ लामहदूद सितारों की तादाद होगी। सही तरीका बहुत बाद में समझ आया कि मुतनाही हालत पर ही गौर करना चाहिए जिसमें सितारे एक दूसरे पर गिर रहे हों और फिर ये मालूम किया जाए कि अगर इस खित्ते के बाहर मजीद सितारे फर्ज कर लिए जाएं और उनकी तकसीम भी एक जैसी हो तो क्या तब्दीली वाक़ होगी। न्यूटन के कानून के मुताबिक मजीद सितारों की वजह से असल औसत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और नए सितारे भी इस तेज़ी से गिरते रहेंगे। हम सितारों की तादाद में जितना चाहें इजाफा कर सकते हैं, वो बदस्तूर अपने आप पर ही ढेर होते रहेंगे। अब हम ये जान चुके हैं कि कायनात का कोई लामुतनाही साकिन मॉडल ऐसा नहीं हो सकता जिसमें तजाज़ुब हमेशा पुरकशिश हो। 20वीं सदी से पहले की अमूमी सोच में एक दिलचस्प बात ये थी कि किसी ने भी कायनात के फैलने या सुकड़ने के बारे में किसी ख्याल का इजहार नहीं किया था। इस पर आमतौर पर इत्तेफाक था कि या तो कायनात हमेशा से ऐसी ही चली आ रही है या फिर माजी में खास मुकर्ररा वक्त में उसे कमोबेश इस तरह तख्लीक किया गया है जैसा कि हम से देख रहे हैं। जुज़वी तौर पर इसकी वजह लोगों के अंदर पाया जाने वाला लाफानी सदाकत पर ईमान लाने का रुझान हो सकता है और फिर इस यकीन में सहूलत भी थी कि इंसान तो बूढ़े हो सकते हैं, मर सकते हैं, लेकिन कायनात लाफानी और गैर मुतग़य्यर है। वो लोग भी जिनको पूरी तरह ये अंदाज़ा था कि न्यूटन का नज़रिया तजाज़ुब ये बताता कि कायनात का साकिन होना मुमकिन नहीं, वो भी ये सोचने से कासिर रहे कि कायनात फैल भी सकती है। इसकी बजाय उन्होंने इस नज़रिए में ये तब्दीली करने की कोशिश की कि तजज़ीबी कुव्वत को तवील फासलों में ग्रेज़ की कुव्वत बना दिया जाए। इस बात ने सैयारों की हरकत के बारे में इनकी पेश गोइयों पर तो कोई काबिल ज़िक्र असर नहीं डाला, मगर इससे इतना तो हुआ कि सितारों की लामुतनाही तकसीम तवाज़ुन में रही। इसमें करीबी सितारों की कशिश दूर दराज सितारों की कुव्वत गुरेज से मुतवाज़िन रही। बहर सूरत अब हमें ये यकीन है कि ऐसा तवाज़ुन गैर मुस्तहकम होगा, क्योंकि अगर कहीं सितारे एक दूसरे से ज़्यादा करीब हो गए तो उनकी तजज़ीबी कुव्वत गुरेज की कुव्वत से बढ़ जाएगी और इस तरह सितारे एक दूसरे पर गिरने लगेंगे और इसके बरक्स अगर वो एक दूसरे से निस्बतन दूर हो गए तो इनकी कुव्वत गुरेज कुव्वत तजावुज़ से बढ़ जाएगी जो इन्हें एक दूसरे से मज़ीद दूर फेंक देगी। लामुतनाही और साकिन कायनात के नज़रिए पर एक और एतराज़ आमतौर पर जर्मन फ़लसफ़ी हाइनरिख ओल्बर से मंसूब किया जाता है, लेकिन इस नज़रिए के बारे में 1823 में
در حقیقت نیوٹن کے کئی ہم عصر بھی اس مسئلے کو اٹھا چکے تھے۔ اولبر کا مضمون اس کے خلاف دلائل فراہم کرنے والا پہلا مضمون بھی نہیں تھا۔ اس نے پہلی بار وسیع توجہ ضرور حاصل کر لی تھی۔ مشکل یہ ہے کہ لامتناہی اور ساکن کائنات میں نظر کی تقریباً ہر لکیر ایک ستارے کی سطح پر ختم ہوگی، اور اس سے یہ توقع پیدا ہوگی کہ رات کے وقت بھی سارا آسمان سورج کی طرح روشن ہوگا۔ اولبر کی جوابی دلیل یہ تھی کہ دور دراز ستاروں کی روشنی حائل مادوں کے انجذاب کی وجہ سے مدھم ہو جائے گی۔ بہرحال اگر ایسا ہو تو حائل مادہ گرم ہو کر جلنے لگے گا، حتیٰ کہ وہ ستاروں کی طرح روشن ہو جائے گا۔ اس نتیجے سے بچ نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے کہ رات کا پورا آسمان سورج کی طرح ہمیشہ روشن نہ ہو، بلکہ ماضی میں کسی خاص وقت میں ایسا ہوا ہو۔ اس صورت میں انجذاب شدہ مادہ اب تک گرم نہیں ہوا ہوگا، یا دور دراز ستاروں کی روشنی ہم تک ابھی نہیں پہنچی ہوگی۔ اس سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی شے ہے جس نے ہم سب سے پہلے ستاروں کو روشن کیا ہوگا۔ بلا شبہ کائنات کی ابتدا بہت پہلے ہی سے بحث کا موضوع رہی ہے۔ بہت سے ابتدائی ماہرین کونیات اور یہودی، عیسائی، مسلمان روایت کے طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ کائنات کا آغاز ایک مخصوص وقت پر ہوا اور اسے زیادہ وقت بھی نہیں گزرا۔ اس ابتدا کے لیے ایک دلیل یہ خیال تھا کہ کائنات کے وجود کی تشریح کے لیے پہلی علت ہونا ضروری ہے۔ کائنات میں ہمیشہ کسی بھی واقعے کی تشریح اس سے قبل واقع ہونے والے کسی اور واقعے سے وابستہ کی جاتی ہے، لیکن اس طرح وجود کی تشریح صرف اس وقت ممکن ہے جب اس کی واقعی کوئی ابتدا ہو۔ ایک اور دلیل سینٹ آگسٹائن نے اپنی کتاب شہر ربانی میں پیش کی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ تہذیب ترقی کر رہی ہے اور ہم یہ جانتے ہیں کہ کون سا عمل کس نے آغاز کیا یا اسے ترقی دی، یا کون سی تکنیک کس نے بہتر بنائی۔ چنانچہ انسان اور شاید کائنات بھی زیادہ طویل مدت کے نہیں ہو سکتے۔ سینٹ آگسٹائن نے بائبل کی کتاب پیدائش کے مطابق کائنات کی تخلیق کی تاریخ 5000 قبل مسیح تسلیم کی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ تاریخ بھی 10,000 قبل مسیح کے آخری برفانی دور کے اختتام سے زیادہ دور کی تاریخ نہیں ہے، جب ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق تہذیب کی اصل ابتدا ہوئی تھی۔ ارسطو اور بہت سے دوسرے یونانی فلسفی اس کے برعکس نظریہ تخلیق کو پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ اس میں الوہی مداخلت کی آمیزش کچھ زیادہ ہی تھی۔ اس لیے ان کا عقیدہ تھا کہ نوع انسانی اور ان کے اطراف کی دنیا ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ قدمہ پہلے ہی سے ترقی کی اس دلیل پر غور و خوض کر چکے تھے، اور اس کا جواب انہوں نے یوں دیا تھا کہ وقتاً فوقتاً آنے والے سیلاب اور دوسری آفات نوع انسانی کو بار بار تہذیب کے نقطۂ آغاز پر واپس پہنچا دیتے تھے۔ یہ سوال کہ کیا کائنات کا آغاز زمان کے اندر ہوا تھا یا کیا وہ محض مکان تک محدود ہے، ایسا سوال تھا جس کا بہت تفصیلی مطالعہ فلسفی ایمینوئل کینٹ نے اپنی شاہکار مگر بہت مباہم کتاب انتقاد عقل محض میں کیا تھا، جو 1781 میں شائع ہوئی۔ وہ ان سوالات کو عقل محض کے تضادات کہا کرتا تھا، کیونکہ اس کے خیال میں یہ دعویٰ کہ کائنات کا آغاز ہوا تھا اور اس کا جواب دعویٰ کہ کائنات ہمیشہ سے موجود ہے ایک جیسے وزنی دلائل رکھتے تھے۔ دعوے کے لیے اس کا استدلال یہ تھا کہ اگر کائنات کی ابتدا نہ ہوتی تو ہر واقعے سے قبل لامتناہی وقت ہوتا، جو اس کے نزدیک لا یعنی ابزرڈ بات تھی۔ جواب دعویٰ کے لیے اس کی دلیل یہ تھی کہ اگر کائنات آغاز ہوئی ہوتی تو اس سے قبل بھی لامتناہی وقت ہوتا، پھر کائنات کیوں کر ایک خاص وقت پر شروع ہو سکتی تھی۔ حقیقت میں دعویٰ اور جواب دعویٰ کے بارے میں اس کے بیانات ایک ہی دلیل ہیں، اور یہ دونوں اس کے اس غیر بیان کردہ مفروضے پر مبنی ہیں کہ کائنات ہمیشہ سے ہو یا نہ ہو مگر وقت کا تسلسل ہمیشہ سے موجود ہے۔ مگر ہمیں جلد ہی معلوم ہو گیا کہ کائنات کی ابتدا سے قبل وقت کا تصور کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس بات کی نشاندہی سب سے پہلے سینٹ آگسٹن نے کی تھی، جب ان سے پوچھا گیا کہ کائنات کی تخلیق سے پہلے خدا کیا کر رہا تھا، تو انہوں نے
یہ جواب نہیں دیا تھا کہ خدا ایسا جواب پوچھنے والوں کے لیے دوزخ تیار کر رہا تھا۔ اس کے بجائے انہوں نے کہا تھا کہ وقت یا زبان کائنات کی صفت ہے جو خدا نے بنائی ہے، اور وقت کائنات سے پہلے وجود نہیں رکھتا تھا۔ جب بہت سے لوگ بنیادی طور پر کائنات کے ساکن اور غیر متغیر ہونے میں یقین رکھتے تھے، تو کائنات کا آغاز ہونے یا نہ ہونے کا سوال دراصل مابعد طبیعیات یا دنیات کا سوال تھا۔ جو کچھ انسان مشاہدہ کرتا تھا اس کی تشریح اس نظریے سے بھی کی جا سکتی تھی کہ یہ ہمیشہ سے ہے، اور اس نظریے سے بھی کائنات کو کسی متناہی وقت میں اس طرح متحرک کیا گیا تھا کہ وہ ہمیشہ سے موجود معلوم ہوتی ہے۔ لیکن 1929 میں ایڈون ہبل نے یہ عہد آفریں مشاہدہ کیا کہ جہاں سے بھی دیکھا جائے دور دراز کہکشائیں ہم سے مزید دور ہوتی جا رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وقتوں میں اجرام فلکی ایک دوسرے سے قریب تر رہے ہوں گے۔ حقیقت میں یہ لگتا ہے کہ اب سے 10 یا 20 ارب سال پہلے وہ سب ٹھیک ایک ہی جگہ پر تھیں، تو اس وقت کائنات کی کثافت لامتناہی ہوگی۔ یہ دریافت بالآخر کائنات کی ابتدا کے سوال کو سائنس کی دنیا میں لے آئی۔ ہبل کے مشاہدے سے یہ اشارہ ملا کہ ایک وقت تھا جب عظیم دھماکہ بگ بینگ ہوا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب کائنات بے انتہا مختصر اور لامتناہی طور پر کثیف تھی۔ اس وقت سائنس کے تمام قوانین اور مستقبل بینی کی صلاحیت یکسر ختم ہو گئی تھی۔ اگر اس سے پہلے کچھ ہوا تھا تو وہ موجودہ وقت میں ہونے والی چیزوں پر اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ بگ بینگ یا عظیم دھماکے سے پہلے کے واقعات نظر انداز کیے جا سکتے ہیں کیونکہ ان سے کوئی مشاہداتی نتائج برآمد نہیں ہو سکتے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ بگ بینگ سے وقت کا آغاز ہوا تھا، کیونکہ اس سے پہلے کے وقت کے بارے میں کچھ بھی کہہ سکنا ممکن نہیں ہے۔ اس بات کو یاد رکھنا ضروری ہے کہ وقت کے آغاز کا یہ تصور وقت کے آغاز کے اس تصور سے جو پہلے زیر غور رہا ہے بے حد مختلف ہے۔ ایک غیر متغیر کائنات میں وقت کا آغاز کائنات کے باہر ہی سے مسلط کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ایسی کائنات جو تغیر سے عاری ہو اس میں آغاز کی کوئی طبعی ضرورت نہیں ہو سکتی۔ یہ تصور کیا جا سکتا ہے کہ خدا نے کائنات حقیقتاً ماضی میں کسی بھی وقت تخلیق کی ہوگی، مگر اس کے برعکس اگر کائنات پھیل رہی ہے اس کی کوئی طبعی وجہ بھی ہوگی اور اس پھیلاؤ کی ابتدا بھی ضرور ہوئی ہوگی۔ کوئی چاہے تو یہ سوچ سکتا ہے کہ خدا نے کائنات کو بگ بینگ کے لمحے تخلیق کیا ہے یا پھر اس کے بعد اس طرح بنایا ہو کہ ہمیں یہ تاثر ملے کہ اس کا آغاز بگ بینگ سے ہوا ہے، مگر یہ فرض کرنا تو بہر صورت بے معنی ہوگا کہ اسے بگ بینگ سے پہلے تخلیق کیا گیا تھا۔ پھیلتی ہوئی کائنات خالق کو خارج از امکان قرار نہیں دیتی، مگر وہ یہ حدود ضرور مقرر کرتی ہے کہ یہ کائنات اس نے کب بنائی ہوگی۔